बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिकी अवान नुमाइंदगान की साबिक स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से 7 अक्टूबर को हमास के हमले पर मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा है कि नेतन्याहू अमन की राह में रुकावट हैं। पेलोसी का ये बयान अमेरिकी डेमोक्रेट्स और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दरमियान बढ़ती हुई दरार का एक वाज़िह सबूत है। पेलोसी ने पीर के रोज़ IR न्यूज़ के साथ एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि नेतन्याहू पर सिक्योरिटी की नाकामियों पर तनकीद की, जिसकी वजह से अचानक हमला हुआ जिसमें 33 अमरीकियों समेत एक अंदाजे के मुताबिक 1200 से ज़ायद अफराद हलाक हुए। पेलोसी ने न्यूज़ प्रोग्राम को बताया कि इनके इंटेलिजेंस अफसर ने इस्तीफ़ा दे दिया है और इन्हें मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। इसराइल के मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबरा ने पीर के रोज़ इस्तीफ़ा देते हुए कहा था कि इनकी इंतज़ामिया इस मिशन से नाकाम रही है जिसकी जिम्मेदारी हमें सौंपी गई थी। इसके बाद जब नैन्सी पेलोसी से मज़ीद पूछा गया तो क्या वो नेतन्याहू को मशरिक़ वस्ता में अमन की राह में रुकावट समझती हैं, तो उन्होंने कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं की। उनका कहना था कि वो बरसों से ऐसा ही रहा है और मुझे नहीं मालूम कि वो अमन से खौफज़दा है या अमन से कासर है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन में बारिशों ने तबाही मचा दी। चीन में भी माहौलियाती तब्दीलियों के असरात ने रंग दिखाना शुरू कर दिए। शदीद बारिशों और सैलाब से 4 अफराद जाँ बहक 10 जख्मी हो गए। चीन के मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक जनूबी चीन में मई और जून की बारिशें अप्रैल में ही बरस गईं, जिसने सैलाबी रेलों की शक्ल अख्तियार करके तबाही मचा दी। गुज़िश्ता साल की निस्बत गुआंगडोंग समेत मुख्तलिफ सूबों में कबल अज़ वक्त और 2 से 3 गुना ज़्यादा बारिशें हुई। माहिरीन का कहना था कि इन गैर मामूली बारिशों से दरिया पर बना पुल गिर गया, गलियां और सड़कें नदी नालों के मंजर पेश करने लगीं, गाड़ियां बह गईं, जिससे अंदरून मुल्क परवाज़ें मनसूख और बैनुल-अक़वामी परवाज़ें ताख़ीर का शिकार हुईं। वाज़ेह है कि चीनी महकमे मौसमियात ने मज़ीद पेशगोई करते हुए कहा है कि बारिश का ये सिलसिला अप्रैल के आखिर तक जारी रहने का इम्कान है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सेनेट ने यूक्रेन, इसराइल और ताइवान के लिए 95 अरब डॉलर का इमदादी बिल मंजूर कर लिया। अमेरिकी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन को 60.8 अरब डॉलर की अदायगी इस इक्तिसादी इमदादी बिल का हिस्सा है। अमेरिकी मीडिया का कहना है कि इसराइल के लिए 26.4 अरब डॉलर की इमदाद का पैकेज भी इस बिल में शामिल है। अमेरिकी मीडिया ने बताया कि बिल में मंजूर होने वाले 8 अरब डॉलर बतौर इमदाद ताइवान को दिए जाएंगे। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अमेरिकी सेनेट ने टिकटॉक पर जुज़वी पाबंदी का बिल भी मंजूर कर लिया। सोशल मीडिया कंपनी टिकटॉक का इस पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहना था कि टिकटॉक पर पाबंदी आज़ादी इजहार राय के खिलाफ होगी। ये बिल दस्तखत के लिए अमेरिकी सदर जो बाइडन को भेज दिए गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मकबूजा फ़लस्तीन के महजूर इलाके गज़ा में 7 अक्टूबर 2023 से जारी इसराइली जारहियत को 200 रोज़ मुकम्मल हो गए हैं। गज़ा की वजारत सेहत के मुताबिक 200 रोज़ के दौरान गज़ा में इसराइली जारहियत के नतीजे में 34,183 अफराद शहीद जबकि 77,143 अफराद जख्मी हो चुके हैं। गजा में इसराइली जंग के सबसे ज्यादा शिकार खवातीन और बच्चे हुए हैं। अब तक शहीद होने वाले अफराद में 14,500 से जायद बच्चे और 9,500 खवातीन शामिल हैं। ख्याल किया जा रहा है कि शहदा की असल तादाद इससे कहीं ज़्यादा हो सकती है क्योंकि कई लाशें अब भी तबाहशुदा इमारतों के मलबे में दबी हो सकती हैं। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने इन 200 रोज़ में गज़ा पर 75,000 टन बारूद बरसा कर गज़ा की पट्टी के ज़्यादातर शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को मुकम्मल तौर पर मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया। 7 अक्टूबर 2023 से जारी इसराइली हमलों में गज़ा के 3,80,000 से ज़ायद रहायशी यूनिट और 412 तालीमी अदारे तबाह हो चुके हैं। इसराइली फ़ौज ने हस्पतालों को भी ना बख्शा। इसराइली हमलों ने गज़ा के 32 हस्पतालों और 53 मराकज़े सेहत को नाकाबिले इस्तेमाल कर दिया जबकि इसराइली फ़ौज ने 126 एम्बुलेंसेस को भी निशाना बनाया। इसराइली हमलों में गज़ा के 556 मसाजिद शहीद और 3 चर्च तबाह हो गए जबकि आसार कदीमा के 206 मकामात भी इसराइली हमलों की जद में आए।
فلسطینی میڈیا آفس کے مطابق اسرائیلی جنگ کے نتیجے میں غزہ میں ہونے والے نقصانات کا تخمینہ کم از کم $30 ارب لگایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی دورہ پاکستان کے بعد سری لنکا پہنچ گئے۔ بین الاقوامی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایران کے صدر آج مختصر دورے پر سری لنکا پہنچے ہیں۔ 2008 کے بعد کسی ایرانی صدر کا یہ پہلا دورہ سری لنکا ہے۔ ابراہیم رئیسی کا یہ دورہ مختصر دورانیے کا ہے، جس کا مقصد دونوں ممالک کے تعلقات بہتر بنانا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ابراہیم رئیسی سری لنکا میں اماویہ ڈیم اور بجلی گھر کی افتتاحی تقریب میں شرکت کریں گے۔ خیال ہے کہ ایرانی صدر آج کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 3 روزہ دورہ پاکستان مکمل کرنے کے بعد روانہ ہوئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، گورنر سندھ کامران خان ٹسوری اور دیگر اعلیٰ حکام نے انہیں الوداع کیا۔ 3 روزہ دورے کے دوران ایران کے صدر نے صدر زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور دیگر حکام سے ملاقاتیں کی۔ دورے کے دوران صدر ابراہیم رئیسی نے مزار قائد اور مزار اقبال پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روسی نائب وزیر دفاع کرپشن کے الزام پر گرفتار۔ روس کے نائب وزیر دفاع کو کرپشن کے الزام پر حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی گئی۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق روس کے انسداد بدعنوانی کے حکام نے نائب وزیر دفاع کو رشوت لینے کے شبہ میں گرفتار کیا۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے کی خصوصی کمیٹی کے مطابق روسی فیڈریشن کے نائب وزیر دفاع کو ضابطہ فوجداری کے آرٹیکل 290 کے سیکشن 6 کے تحت جرم کرنے کے شبے میں حراست میں لیا گیا ہے۔ روسی نائب وزیر دفاع فوجی تنصیبات کی تعمیر کے انچارج اور وزارت دفاع کے اعلیٰ عہدیدار کے طور پر یورپی یونین کی پابندیوں کی زد میں ہیں۔ روسی نائب وزیر دفاع 2022 میں جہانی اپوزیشن لیڈر الیکسی نوالنی کی اینٹی کرپشن فاؤنڈیشن کی طرف سے شائع ہونے والی تحقیقات کا موضوع تھے۔ اپوزیشن کی شائع ہونے والی رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ نائب وزیر دفاع نے یوکرین کے ماریوپول میں تعمیراتی منصوبوں کی نگرانی کی اور ان سے فائدہ اٹھایا، جو 1 ماہ کے طویل محاصرے کے بعد ماسکو کے کنٹرول میں آ گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مقبوضہ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈز کے ترجمان ابو عبیدہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل غزہ کی سرزمین میں ایک دلدل میں پھنس گیا ہے۔ غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملوں کو 200 روز مکمل ہونے پر القسام بریگیڈ کے ترجمان ابو عبیدہ نے ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ دشمن نے 200 روز میں غزہ میں تباہی اور موت پھیلائی۔ اسرائیل غزہ کی سرزمین میں ایک دلدل میں پھنس چکا ہے۔ ابو عبیدہ نے مزید کہا کہ اسرائیل کو 200 روز میں شرمناک شکست کے سوا کچھ نہیں ملا۔ ہماری مزاحمت فلسطین کے پہاڑوں کی طرح مضبوط ہے۔ قابض فوج کی جارحیت ختم ہونے تک ہماری مزاحمت جاری رہے گی۔ اللہ کی مدد سے دشمن پر ہمارے حملے جاری رہیں گے۔ القسام بریگیڈز کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ جب تک ہماری زمین کے 1 انچ پر بھی دشمن موجود رہے گا، ہم طرح طرح سے اسے اپنے حملوں کا نشانہ بناتے رہیں گے۔ فلسطینیوں کو سلام ہے جو اپنی سرزمین پر روزانہ ثابت قدمی کے ساتھ اسرائیلی جارحیت کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ فلسطینی گروپس کی اسرائیلی فوج کے خلاف سخت مزاحمت جاری۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق غزہ کے مرکز میں گزشتہ روز اسرائیلی فوج کے ناہول بریگیڈ نے شدید حملہ کیا تو غزہ کے شمال میں بھی فلسطینیوں کی شدید مزاحمت دیکھی گئی۔ اس دوران اسرائیل کے متعدد فوجی زخمی ہوئے ہیں، جبکہ اسرائیلی فوج کا میجر سالم خریشات مارا گیا۔ رپورٹ کے مطابق شمالی غزہ میں 5 کلومیٹر دور زکیم ملٹری بیس پر راکٹ حملے میں بھی متعدد اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی شہر سدروت کے گودام پر راکٹ لگنے سے آگ لگ گئی۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق غزہ سے جڑے اسرائیلی شہر سدروت کے رہائشیوں کو دوبارہ شہر خالی کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔